तहरीक इंसाफ को मिला इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ा रिलीफ। फॉरेन फंडिंग केस का फैसला 30 रोज में करने का सिंगल बेंच का हुक्म मुअत्तल। 2 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा, अगर ममनुआ फंडिंग साबित हो जाए तो कमीशन रकम को जब्त कर सकता है। सियासी जमातों की सालाना स्क्रूटनी भी कानून है। इलेक्शन कमीशन समेत 17 सियासी जमातों को नोटिस जारी, 17 मई तक जवाब तलब कर लिया। कराची में 10 रोज से लापता 3 लड़कियों में से एक दुआ जहरा का सुराग लगा लिया गया। कराची पुलिस का लाहौर पुलिस से राबता। गुज़श्ता जुमे को एक और लड़की दिनार भी लापता हुई। 25 साला दिनार ट्यूशन पढ़ाने के लिए गई, फिर वापस ना लौटी। दिनार और निमरा की तलाश अब भी जारी है। अवाम का पुलिस पर अदम एतमाद का इजहार। कहा, पुलिस अवाम के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम है। मुल्क में बिजली का बहरान शदीद हो गया। शॉर्टफॉल 7000 मेगावाट से बढ़ गया। लाहौर समेत पंजाब में बिजली की बदतरीन गैर एलानिया लोड शेडिंग। शहरी इलाकों में 4 से 6 और देही इलाकों में 10 घंटे बिजली गायब। KPK बलूचिस्तान और सिंध में भी लोड शेडिंग से अवाम परेशान। अवाम का हुकूमत से बिजली फराहम करने का मुतालबा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि कराची में कुछ रोज से लोड शेडिंग बढ़ गई थी कि इलेक्ट्रिक ने अब लोड शेडिंग न करने की यकीन दहानी कराई। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, मेहड़ में आग लगने से जो भी नुकसान हुआ वो सिंध हुकूमत पूरा करेगी। मजदूर की कम अज कम तनख्वाह 25,000 करने पर विफाक के शुक्रगुजार हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुमकिन इजाफा। भक्कर और चिन्योट में डीजल ही गायब हो गया। किसान और काश्तकार परेशान। खाली ड्रम उठाए पेट्रोल पंप्स के चक्कर लगाने पर मजबूर। डीजल की मसनूई किल्लत पैदा करने पर हुकूमत का नोटिस। जखीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। रमजान में सुई गैस की बंदिश के खिलाफ अवामी नेशनल पार्टी का एहतजाज। गैस 2 बिल लो के प्ले कार्ड्स उठाए। मुजाहिरीन की हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। खवातीन भी हुकूमत पर बरस पड़ी। मैं खुद ही कुकिंग करती हूँ, मुझे बहुत ज्यादा मसला होता है क्योंकि गैस कम होती है और कभी ऐसा होता है कि होती भी नहीं है। गैस और सिलेंडर भर भर के हमें थक गए हैं क्योंकि ये तो एक्स्ट्रा खर्चा हमारे पे, और बिल वही 8,000 9,000। वज़ीर आला पंजाब की हल्फबर्दारी में ताख़ीर। दरख्वास्त समाअत के लिए मुक़र्रर। लाहौर हाई कोर्ट दरख्वास्त पर कल समाअत करेगा। हमजा शहबाज ने अदालत आलिया से दोबारा रुजू किया था। दरख्वास्त में कहा गया है कि अदालत ने सदर मुमलिकत से नुमाइंदा मुक़र्रर करने का कहा था। अदालती अहकामात पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा। चेयरमैन सेनेट को हमजा शहबाज से हल्फ लेने का हुक्म दे। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा पंजाब बगैर हुकूमत के, बगैर वजीर आला के, बगैर काबीना के चल रहा है। इमरान नियाजी साहब और उनका नाम नहाद गवर्नर उमर सरफराज चीमा अना की तस्कीन के लिए और सिर्फ इक़्तिदार की हवस में वो तकरीब हल्फ बर्दारी नहीं होने दे रहे। इमरान नियाजी पंजाब से इंतकाम ले रहे हैं। मुल्क का सबसे बड़ा सूबा हुकूमत के बगैर ही चल रहा है। इमरान नियाजी अना की खातिर हलफ बर्दारी की तकरीब होने नहीं दे रहे। लीगी रहनुमा आता तारड़ की तनकीद। कहा, गवर्नर पंजाब आइन शिकनी के मुर्तकिब हो चुके हैं। मरीम नवाज की बैरून मुल्क जाने की दरखास्त पर समाअत। लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने नैब को नोटिस जारी कर दिया। जवाब तलब। समाअत कल फिर होगी। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज उम्रे की अदायगी के लिए जाना चाहती हैं। इम्पोर्टेड हुकूमत की फरार की तैयारियां शुरू हो गईं। 150 मुल्जिमान का नाम ECL से निकाल लिए गए। शेख रशीद अहमद का ट्वीट। लिखा, मौजूदा हुकूमत की कोई आईनी और कानूनी हैसियत नहीं। ये बैरूनी साजिश के तहत चोर दरवाजे से बनी। सुप्रीम कोर्ट से भी जल्द अच्छी खबरें मुतवक्के हैं।
IMF سے قرض کی قیمت عوام چکائیں گے, پیٹرول, بجلی اور گیس کی قیمت میں اضافہ ہوگا. شہباز حکومت نے تیاریاں شروع کر دی. وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل مہنگائی کا پورا پیکج لا رہے ہیں. عالمی ادارے کا وفد مئی میں پاکستان آئے گا. مشن کی آمد سے پہلے قیمتوں میں اضافے کا امکان. سبسڈی مرحلہ وار ختم ہوگی یا یکمشت بڑا جھٹکا ملے گا, فیصلہ مشاورت سے کیا جائے گا. شہریوں نے کہا نئی حکومت سے بھی اچھی امید نظر نہیں آ رہی. پیٹرول جو ہے 50 روپے سے 150 روپے کر کے گیا ہے. IMF ملک کا بیڑا کر تباہ و برباد کر گیا ہے. ہمارے پاس کچھ سولوشن نہیں تھا. جو پچھلی گورنمنٹ تھی آپ دیکھیں کہ اس نے بھی, آپ دیکھیں کہ اسی کی یہ ایک قسم کی چیز کی آگے چین بن رہی ہے. جو پچھلی حکومت تھی نا 3.5 سال میں خان صاحب نے, تو کافی زیادہ مہنگائی. جھنگ میں لیا روڈ کے قریب مسافر وین اور بس میں خوفناک تصادم. حادثے میں 2 خواتین سمیت 6 افراد کی جان چلی گئی. 7 زخمی ہسپتال منتقل. حادثہ کپوری اڈا کے قریب پیش آیا. دادو کی تحصیل میہڑ میں چند روز میں ایک اور واقعہ. پورا گاؤں جل کر خاکستر, 20 گھر جل کر تباہ, درجنوں مویشی جھلس کر ہلاک. آگ لگنے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی. لاکھوں روپے مالیت کا سامان اور گندم بھی جل گئی. 22 اپریل کو بھی 2 گاؤں جل گئے تھے جن میں 9 افراد جاں بحق ہو گئے تھے. ملک میں کورونا کے 100 نئے کیسز رپورٹ. کورونا سے کوئی شخص جاں بحق نہیں ہوا. مثبت کیسز کی شرح 0.53% ریکارڈ. مقبوضہ کشمیر میں مودی کی آمد پر بھارتی فوج کے مظالم میں اضافہ. ضلع پلوامہ میں 3 کشمیریوں کو شہید کر دیا. ایک ہفتے میں 11 کشمیریوں کو شہید کیا جا چکا ہے. بھارتی وزیر اعظم کی آمد پر گزشتہ روز وادی میں مکمل ہڑتال کی گئی تھی. بھارتی انتہا پسند ریاست کرناٹک کا مسلمانوں کی مذہبی آزادی پر حملہ. وزیر اعلیٰ باسو راج نے پہلے عدالت سے لاؤڈ سپیکر کے ذریعے آذان پر پابندی لگوائی. اب فیصلے پر سختی سے عمل کرانے کا اعلان کر دیا. انتہا پسند ریاست میں حجاب پر بھی پابندی ہے. ابھی جو نیشنل گیمز ہوئے اس میں 800 میٹر میں میرے فرسٹ پوزیشن آئے, اور اس کے علاوہ انٹر کلب تائیکوانڈو میں سلور میڈل آئے, اور پروونشل لیول پر ایتھلیٹکس میں 3 سلور میڈل آئے تھے. 800 میٹر میں میں نے 2nd پوزیشن لیا ہے اور ریلے میں 1st پوزیشن لیا ہے. پشاور کے گوہر علی نے خواب کو حقیقت میں بدل ڈالا. غربت کے باوجود دن رات محنت مشقت کی اور 2 بیٹیوں کی ایتھلیٹ بنا ڈالا. حسنہ اور حفصہ کئی قومی میڈلز جیت چکی ہیں. والد اور لڑکیوں نے اولمپک گیمز میں نظریں جما لی. خاندان والوں نے بھی مخالفت کی کہ بچیاں ہیں, ان کو پڑھا کے کیا کرو گے, شادی تو کرنی ہے نا ان کی. تو ہر قدم پر ایک نئی مشکل کڑی کی ہے انہوں نے. لیکن یہ ہے کہ بچیاں بھی سمجھدار تھی, کمیٹڈ تھی اس کے ساتھ کہ ہم نے کچھ کر کے دکھانا ہے.